बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जिना हाउस में। जिना हाउस को मैं इससे पहले भी आपके सामने रिपोर्ट कर चुका हूँ। नए साल का आगाज़ हुआ है और इस नए साल के आगाज़ में जब हम जिना हाउस के अंदर मौजूद हैं तो हमें जिना हाउस के अंदर वो कैफियत हमें एक बार फिर हमारी जन्म ले रही हैं, जिसमें हम एक बार फिर रंजीदा हुए थे 9 मई के बाद कि किस तरह से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की चीज़ों को इन्होंने ना सिर्फ जलाया था बल्कि कायद की चीज़ों की बेहुरमती की थी। ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी, जिन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए ना सिर्फ हिम्मत कोशिश की बल्कि पाकिस्तान बनाने के अंदर अपना एक पॉजिटिव किरदार भी अदा किया। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का कंट्रीब्यूशन ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बनाने वाले हैं और अल्लाह के बाद अगर किसी शख्स ने मेहनत की है तो वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है। ये जिन्ना हाउस है। इस जिन्ना हाउस का जो हशर किया है इन लोगों ने, ये टूटे दरवाजे, ये टूटी खिड़कियाँ और ये फिर यहाँ पर अंदर ये खाकस्तर हुआ जिन्ना हाउस। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके किस तरह से अज़ियत नाक तरीके से इन्होंने इस कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के घर को जलाया है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर ये एक वॉल ऑफ फेम भी मौजूद है। ये वॉल ऑफ फेम और इसके नीचे ये कल्प्रिट्स की तस्वीरें हैं जिन्होंने जिन्ना हाउस को ना सिर्फ यहाँ पर अंदर घुसकर इसको तहबाला किया था, इसको जलाया था और इसको जलाते हुए उनको ज़रा भी ये एहसास ना हुआ कि ये हम क्या कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर उस दिन दुश्मन खुश हुआ था, दुश्मन के अज़ाइम जो थे उनको तक़वियत मिली थी। दुश्मन चाहता क्या है? दुश्मन चाहता है कि वो पाक फौज को कमज़ोर करे। दुश्मन के अज़ाइम हैं कि किसी तरह से अवाम और फौज के दरमियान गैप पैदा हो और इस गैप को लेकर के दुश्मन के अज़ाइम को उस दिन पीटीआई के सपोर्टर्स ने, पीटीआई के लोगों ने उन अज़ाइम को तक़वियत पहुंचाई थी। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ, ये मैं अगर आपको दिखा सकूँ, ये ऊपर दिखाइएगा जी, ये एक एक कोना इस जिन्ना हाउस का इन्होंने जला डाला, एक एक कोना जला डाला और इस कोने के अंदर कोई एक ऐसी चीज जगह नहीं छोड़ी गई जिसको इन्होंने बचाया हो। यहाँ पर ये एक बहुत बड़ा हॉल है, ये कैमरा मैन अगर दिखा सके तो इसको भी बुरी तरह से जलाया गया है और ये चीजें आज भी अपनी जगह पर इसलिए मौजूद हैं ताकि हम देख सकें और इस चीज का एहसास कर सकें कि इस तरह से कौमें जो हैं वो नहीं बना करती, इस तरह से कौमों की तामीर और तरक्की के अंदर किरदार अदा नहीं होते, बल्कि कौमें जो है वो नौजवान नस्ल, जिस नौजवान नस्ल ने ये सब कुछ किया था, वो नौजवान नस्ल जो है वो एक लीडर के कहने के ऊपर, एक लीडर के गलत दिखाए हुए गलत रास्ते के ऊपर चलती हुई उसने ये सारे की सारी कार्रवाइयां की हैं। पाक आर्मी को कमजोर करने की उसने कोशिश की है। मैं आपको यहाँ पर उनसे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से मंसूब जो कमरा है वो दिखाता हूँ। ये वो कमरा था नाज़रीन, ये वो जगह थी जहाँ पर जो एग्जैक्टली कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह से मंसूब था। इसके अंदर उनसे जुड़ी हुई चीज़ें और उनसे जुड़े हुए वो तमाम काम और चीज़ें जो है वो यहाँ पर मौजूद थी, प्रिजर्व की हुई थी, लेकिन बदकिस्मती से उनका हाल ये कर दिया कि ये खंडरात का मंजर पेश कर रहे हैं और ये खंडरात का मंजर पेश करने के पीछे सिर्फ एक ही सोच कार फरमा थी कि फौज और आर्मी के दरमियान, अवाम और आर्मी के दरमियान एक गैप पैदा किया जाए और इस गैप को पैदा करने में इमरान खान साहब ने किरदार अदा किया। मैं इसकी शदीद अल्फाज के अंदर मजम्मत करता हूँ, मैं कंडेम करता हूँ उनके इस फेल को कि उन्होंने किया क्या। उन्होंने 10 साल तक केपी के हुकूमत के फंड से, रियासत पाकिस्तान के पैसों से उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर लोगों को चलाया और सोशल मीडिया के ऊपर लोगों को फंडिंग की, पैसा दिया और नौजवान नस्ल को उन्होंने खराब किया, उनकी जहन साजी की और जहन साजी करके उन्होंने अवाम और अफवाज पाकिस्तान के अंदर गैप पैदा करने की कोशिश की। ये एक और कमरा, ये इंतहाई दर्दनाक मंजर पेश कर रहा है। अगर आप देख सकें तो ये ऊपर के हालात देखें, यहाँ पर इस वक्त जो है वो सूरत हाल इतनी भयानक और खौफनाक है कि बयान नहीं की जा सकती। अंदर कमरों के अंदर हम नहीं जा सकते। ये ऊपर जो है वो सारा जल कर खाक हो गया। अब ये बनेगा तो किसके पैसों से बनेगा, जरा सोचें तो सही। ये एक और कमरा है जी, इस कमरे की हालत देख सकते हैं आप कि इस कमरे को कहां से कहां तक ये अंधेरा है और शायद जो है वो एग्जैक्ट उस तरह से रोशनी नहीं है
لیکن حالات یہ ہے ناظرین کہ انہوں نے پاکستانیت کے اوپر بنیادی طور پر انہیں حملہ کیا تھا. اب میں یہاں پر ایک سوال کرتا ہوں کہ یہ جناح ہاؤس جس کو انہوں نے جلایا، جس کا برا حال کیا، یہ دیکھیں جی، یہ اس طرف بھی دکھائیں، جو انہوں نے جلایا، جو اس کا انہوں نے برا حال کیا، اس جناح ہاؤس کو اب جب ہم ریکور کریں گے، اس جناح ہاؤس کو جب ہم دوبارہ سے اس کی اپنی شکل کے اندر واپس بحال کریں گے، تو اس کے اوپر اٹھنے والے جو اخراجات ہوں گے وہ کس کے پیسوں سے ہوں گے؟ وہ ریاست پاکستان کے پیسوں سے ہوں گے. اور ریاست پاکستان کا پیسہ عوام کا پیسہ ہوتا ہے. عوام اپنے ٹیکس سے پیسہ دیتی ہے اور اپنے ٹیکس سے جو ہے وہ ان چیزوں کو بنانے میں کردار ادا ہوتا ہے. پاکستان کی ریاست کا، عوام کا کردار ادا ہوتا ہے. لیکن بدقسمتی سے یہاں پر جو ہے وہ کسی آدمی کو اس چیز کا احساس نہیں ہے کہ وہ کیا کرنے جا رہا ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں اور جو حالات انہوں نے کیے تھے یہاں پر پیچھے جو صورتحال ہے، پیچھے کی صورتحال میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں، یہ گاڑیاں تباہ و برباد کر دی انہوں نے. یہ میرا کیمرہ اگر آپ کو دکھائے، یہ اس طرف آئیں جی. بدقسمتی ہے کہ جناح ہاؤس کا کونا کونا انہوں نے تباہ کر دیا. جناح ہاؤس کے کونے کونے کو تباہ کرتے ہوئے جو سب سے زیادہ تکلیف دہ امر ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے، وہ یہ مسجد ہے. اس مسجد کے ٹوٹے ہوئے در و دیوار یہ بتا رہے ہیں کہ ان لوگوں کا ایمان بھی نہیں تھا، ان لوگوں کو شرم اور حیا تک نہیں تھی. یہ مسجد جو ہے وہ عبادت کی جگہ ہے، یہاں پر عبادت کی جاتی ہے، اللہ کا یہ گھر ہے. اللہ کے اس گھر کو بھی انہوں نے نہیں بخشا اور انہوں نے اس گھر کو بھی توڑ پھوڑ دیا. یہ شیشے، ٹوٹے شیشے دکھائیں جی، کیا حالات کر دیے انہوں نے اللہ کے گھر کے. یہ والے شیشے دکھائیں ناظرین، یہ دیکھیں، یہ ٹوٹے شیشے، یہ ٹوٹی کھڑکیاں. یہ اللہ کا گھر ہے، یہاں عبادت کی جاتی تھی، یہاں نماز پڑھی جاتی تھی. انہوں نے اس اللہ کے گھر کو بھی نہیں بخشا. تو پھر کیسے کر کے آج جو یہ لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ جی ان لوگوں کو چھوڑ دیا جائے، ان کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا جائے، کس کیپیسٹی کے اندر آپ ان کے لیے عام معافی کی بات کرتے ہیں؟ آپ کو ذرا خیال نہیں ہے کہ یہ لوگ جنہوں نے اس کور کمانڈر ہاؤس کے در و دیوار کو چھوڑا نہیں، اس کے اندر مسجد کے در و دیوار کو جنہوں نے چھوڑا نہیں، ایکچولی یہ کور کمانڈر ہاؤس کے در و دیوار کو چھوڑ بھی اگر انہوں نے تباہ و برباد کر بھی دیا تھا تو آپ کی جو فلسفی اور تھاٹ تھی پیچھے، وہ تو ریاست کو کمزور کرنے کی. اور بھارت کی فلسفی کیا ہے؟ بھارت کے عزائم کیا ہیں؟ بھارت بھی یہی چاہتا ہے کہ آپ کی ریاست کمزور ہو. اور جب وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی ریاست کمزور ہو تو یہ دکھائیں جی گاڑی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اور ان کے عزائم آپس میں ملتے ہیں. آپ اور ان کے عزائم جو ہیں وہ اسی طرح سے ہیں جس طرح سے آپ نے پاکستان کو، پاکستانیت کو آپ نے چیلنج کیا ہے. یہ دیکھیں، کوئی کمرہ، کوئی جگہ نہیں چھوڑی گئی. یہاں پر لاکھوں روپے مالیت کی جو ہے وہ سامان تھا جس کو انہوں نے، کروڑوں روپے مالیت کا سامان تھا جس کو انہوں نے بے دردی کے ساتھ جلایا. پاک افواج وہ ہے جو پاکستان کی سالمیت کی ضامن ہے. آج یہاں پر سرحدوں کے اوپر بیٹھا جو جوان ہے، اس شدید ٹھنڈ کے اندر بھی اس کی ہمیں قدر کرنے کی ضرورت ہے. اگر آج ہم اس کی قدر نہیں کرتے ہیں تو یقین کریں ہم سے دشمن جو ہے وہ 5 گنا بڑا دشمن ہے. 2200 کلومیٹر سے طویل بارڈر ہے ہمارا انڈیا کے ساتھ، 2600 کلومیٹر سے طویل بارڈر ہے ہمارا افغانستان کے ساتھ، 650 کلومیٹر کا طویل بارڈر ہے ہمارا ایران کے ساتھ. اور ان سرحدوں کی حفاظت کی پاک آرمی کر رہی ہے. خدارا میں اپیل کرتا ہوں، ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں اپنی نوجوان نسل سے کہ حقائق کو سمجھیں. آپ اپنی آنکھوں کو، دل و دماغ کو کھولیں، اس کو معاف نہ کریں، اس کو بند نہ کریں اور اندھی تقلید سے بچیں. اندھی تقلید جو ہے وہ انسان کو کسی نہ کسی وقت کنویں کے اندر گرا دیتی ہے. آپ اس کنویں میں گرنے سے بچیں. اپنی ریاست کی خاطر، پاکستان کی خاطر، اپنی ذات کی خاطر آپ اس وطن سے محبت کیجئے، ان آزاد فضاؤں سے محبت کیجئے. ورنہ آپ کو اس آزادی کی قیمت بھارت کے اس مسلمان سے پوچھنی چاہیے
कश्मीर के उस मुसलमान से पूछनी चाहिए, फ़लस्तीन के उस मुसलमान से पूछनी चाहिए जो अपनी मर्जी से अपने घरों के अंदर नहीं रह सकते, जो आज़ाद फ़िज़ाओं के अंदर सांस नहीं ले सकते। आपको आज़ादी की कीमत उनसे पूछनी चाहिए। मैं एक बार फिर आपसे ये हाथ बांध कर गुजारिश करता हूँ कि खुदारा पाकिस्तान की खातिर, पाकिस्तान की इज़्ज़त और नामूस की हिफाजत कीजिए और अपनी ज़ात को हर तरह से पेश कीजिए कि मैं हाजिर हूँ, मेरा दिल, दिमाग, जान, माल, हर चीज़ अपने वतन के लिए कुर्बान है। तभी ये पाकिस्तान जो है वो प्रोग्रेस करेगा, तरक्की करेगा, आगे बढ़ेगा और हमारी नस्लें जो हैं वो यहाँ पर आज़ाद फ़िज़ाओं के अंदर सांस लेती रहेंगी। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफ़िज़।